नाजरीन, पीडीएम हुकूमत का एक और झूठ बेनकाब हो गया। रूस से तेल की हिस्सेदारी को हुकूमत की बड़ी कामयाबी बताया जा रहा था। पाकिस्तानी जानबदार मीडिया और हुकूमती वुज़रा रूस से सस्ते तेल के दावे करते फूले नहीं समा रहे थे। इसकी बुनियाद पर बड़े बड़े दावे किए जा रहे थे कि हुकूमत ने सफारती और मुआशी मैदान में बड़ी कामयाबी हासिल कर ली है, रूस से सस्ता तेल खरीद लिया है, अब अवाम को भी सस्ता तेल फराहम किया जाएगा। हुकूमत की इन तमाम दावों की तरदीद करते हुए रूसी वजीर ने कहा है कि हम पाकिस्तान को तेल की फरोख्त में कोई खुसूसी रियायत नहीं देंगे। हुकूमत का एक और भी झूठ पकड़ा गया। इनके तमाम दावे धर्मदोष हो गए हैं। रूस ने कहा है कि पाकिस्तान को तेल की खरीदारी में कोई खुसूसी रियायत नहीं दी। इनके इस बयान ने पाकिस्तानी हुक्काम के इन दावों पर सवाल उठा दिए हैं, जिनमें कहा गया था कि रवां साल दोनों ममालिक के दरमियान होने वाले मुआहदे के तहत मॉस्को ने इस्लामाबाद को रियायती कीमत पर तेल देने पर इतफाक किया है। गैर मुल्की नशरियाती इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक रूसी वजीर तवानाई ने कहा है कि इसने पाकिस्तान को तेल बरामद करना शुरू कर दिया है और इसकी मद में चीनी करेंसी युआन को बतौर अदायगी कबूल करने पर रजामंदी जाहिर की। रूस के सरकारी मीडिया ने रिपोर्ट किया है कि सेंट पीटर्सबर्ग में आलमी इक्तसादी कॉन्फ्रेंस के साइड लाइन पर सहाफियों से गुफ्तगू में मुल्क के वजीर तवानाई ने कहा है कि पाकिस्तान को तेल की तरसील शुरू हो गई है और पाकिस्तान के लिए कीमतों में कोई कमी नहीं की गई। रूसी वजीर तवानाई ने जब से पाकिस्तान के साथ चीनी करेंसी में तजारत से मुतल्लिक सवाल किया गया तो इनका कहना था कि हमने इस बात पर इतफाक किया है कि अदायगी दोस्त ममालिक की करेंसियों में की जाएगी। रूसी वजीर का मजीद कहना था कि दोनों मुल्कों के दरमियान पाकिस्तान को माया कुदरती गैस की बरामद के लिए कीमतों पर भी अभी तक कोई समझौता नहीं हो सका। बातचीत तवील मुद्दती मुआहदों के बारे में है, लेकिन अब तक हम गैस सप्लाई के बारे में बात कर रहे हैं और गैस की कीमतें अब ज्यादा हैं। नाजरीन, दूसरी जानिब पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम इमरान खान ने इतवार को सोशल मीडिया पर खिताब करते हुए कहा कि वो किसी सूरत मुल्क छोड़कर बाहर नहीं जाएंगे। इमरान खान ने कहा है कि मैंने ये मुल्क छोड़कर नहीं जाना, मैं ये डील के लिए नहीं कर रहा, मैं ये सब कौम के मुस्तकबिल के लिए कर रहा हूँ। इनके मुताबिक -1 की बातें की जाती हैं मगर वो डील नहीं करेंगे। इमरान खान के मुताबिक मैं जेल में जाने के लिए तैयार हूँ और ये मैं इस वक्त तक करता रहूंगा जब तक मुल्क हकीकी तौर पर आज़ाद नहीं होता। इमरान खान ने कहा है कि मैं कल इस्लामाबाद जा रहा हूँ, 19 केसेस में जमानत है, किसी भी केस में जमानत कैंसिल कर सकते हैं, पूरा तैयार हूँ कि ये मुझे फिर से पकड़ सकते हैं। इन्होंने कहा कि 9 मई को हमारे कारकुनान के अंदर कुछ लोग घुसाए गए, इन्होंने साजिश के तहत अहम तनसीबात पर हमले किए और इनके मुताबिक वो हैरान है कि पुलिस ने इन मुजाहिरों को क्यों नहीं रोका जो कोर कमांडर हाउस चले गए या फिर जो लोग इन्हें GHQ ले गए। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने इल्जाम आयद किया है कि 9 मई के बाद बहाना बनाकर कानून की धज्जियां उड़ाई गई हैं। इमरान खान के मुताबिक अब जेल से वापस आकर इन्हें कारकुनान ने बताया कि 9 मई को एकदम को लोग आते थे और एकदम इश्तियाल दिलाते थे कि आओ GHQ चले, मियाँ वाली जहाज जलाओ और आओ कोर कमांडर का घर भी जलाओ। इमरान खान के मुताबिक इसके बाद पूरा एक्शन तैयार था और 24 घंटों के अंदर 10,000 लोगों को गिरफ्तार किया गया। नाजरीन, दूसरी जानिब इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने अलकादर ट्रस्ट केस में साबिक वजीर आजम इमरान खान की अबूरी जमानत और उनकी अहलिया बुशरा बीबी की जमानत कबल अज गिरफ्तारी की दरखास्त पर समात में 4 जुलाई तक जमानत मंजूर कर ली। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने अलकादर ट्रस्ट केस में इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी की जमानत कबल अज गिरफ्तारी की दरखास्त पर समात की। चेयरमैन PTI इमरान खान और उनकी अहलिया दोनों एहतसाब अदालत के रूबरू पेश हुए। चेयरमैन PTI के वकील ख्वाजा हारिस जबकि प्रोसिक्यूटर सरदार मुजफ्फर अब्बासी सुहेल आरिफ अदालत के रूबरू पेश हुए। अदालत ने अलकादर ट्रस्ट केस में चेयरमैन PTI की अबूरी जमानत में 4 जुलाई तक तोसीक कर दी। अदालत ने बुशरा बीबी को 5 लाख के जमानती मुचलकों के इवज जमानत कबल अज गिरफ्तारी मंजूर की। इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी के वकला की जानिब से नैब के बतौर मुलजिम तलबी के नोटिस के पेश नजर जमानत की दरखास्त दायर की गई थी, जबकि दूसरी तरफ चेयरमैन PTI के खिलाफ दहशत गर्दी की दफात के तहत 8 मुकदमात में जमानत की दरखास्तों पर समात इंसदाद दहशत गर्दी अदालत में आज समात हुई है। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत के जज राजा जवाद अब्बास हसन दरखास्तों पर समात कर रहे हैं। चेयरमैन PTI अपनी लीगल टीम के हमरा कमरा अदालत में मौजूद रहे। इमरान खान की जानिब से इनके वकील सलमान सफदर ने दलाइल का आगाज किया और कहा कि थाना संगजानी का मुकदमा सबसे पुराना है, ये 2022 में मुकदमा दर्ज हुआ। सलमान सफदर ने कहा कि वो एक FIR पढ़कर दलाइल देंगे और प्रोसिक्यूशन की बदनीति बताएंगे। IG इस्लामाबाद के वकील ने अदालत के रूबरू पेश होकर कहा कि 5 केसेस में JIT के सामने पेश हुए थे, कुछ केसेस में शामिल तफ्तीश नहीं हुए। इमरान खान के वकील ने
کہا کہ ہم JIT کے سامنے گئے اور ہر سوال کا جواب دیا۔ ان مقدمات میں بدنیتی شامل ہے۔ درخواست گزار کا کرکٹ کی تاریخ میں بہت صاف ریکارڈ ہے۔ درخواست گزار نے پاکستان کو بہت سے انعامات جتوائے۔ سلمان صفدر نے دلائل میں کہا کہ درخواست گزار فلاحی بہبود کے کاموں میں بھی بہت آگے ہیں۔ شوکت خانم ہاسپٹل اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ سلمان صفدر نے عدالت میں دلائل میں کہا ہے کہ درخواست گزار ملک کے 22ویں وزیر اعظم ہیں اور ان کے دور میں احتساب کا سلسلہ شروع ہوا اور کرپشن کے مقدمات چلے جو اپنے اختتام کو پہنچے اور سزائیں ہوئیں۔ وکیل سلمان صفدر نے کہا کہ عمران خان کے دور حکومت میں کرپشن کے خلاف کیسز چلے اور ان کے دور حکومت میں پروسیکیوشن کا غلط استعمال نہیں کیا گیا، جبکہ مخالف سیاسی لیڈروں نے ملک چھوڑنا شروع کر دیا۔ سلمان صفدر نے دلائل میں مزید کہا کہ عمران خان کے سیاسی مخالفین پر 1 سے 2 مقدمات تھے، 160 نہیں، تاہم ان کی حکومت جانے کے بعد انہیں سیاسی انتقام کا نشانہ بنانے کا سلسلہ شروع ہوا، جس کے تحت عمران خان اور ان کی پارٹی کے خلاف متعدد مقدمات درج کیے گئے۔ سلمان صفدر نے کہا کہ شہباز گل کا پہلا کیس تھا جس میں کسٹوڈیل تشدد کی بات سامنے آئی۔ ناظرین، دوسری جانب جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق نے اعلان کیا ہے کہ کراچی کے انتخابات میں دھاندلی کے خلاف اسلام آباد میں الیکشن کمیشن کے دفتر کے باہر 23 جون کو احتجاج کیا جائے گا۔ سراج الحق کے مطابق کراچی انتخابات میں الیکشن کمیشن نے اپنا وقار ختم کر دیا ہے۔ سراج الحق نے کہا کہ پیپلز پارٹی والوں کا کہنا ہے کہ بلاول بھٹو کی خواہش تھی کہ کراچی کا میئر ایک جیالہ ہونا چاہیے۔ انہوں نے الزام عائد کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ اغوا برائے تاوان کی طرح کارروائی کی گئی ہے، 3.25 کروڑ کی آبادی پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی گئی ہے۔ ان کے مطابق بلاول بھٹو کہتا ہے کہ ہم نے ایک مذہبی جماعت کو شکست دی ہے۔ سراج الحق نے مزید کہا ہے کہ وہ کراچی والوں کو سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے کراچی کے حقوق اور اپنے بچوں کے روشن مستقبل کی خاطر کراچی کے لوگوں نے جماعت اسلامی پر اعتماد کیا ہے۔ ناظرین، دوسری جانب مریم نواز گروپ بڑی مشکل میں پھنس گیا ہے۔ مریم نواز گروپ کو بڑا شوق تھا کہ لوگوں کی ننگی ویڈیو سامنے لانے کا اور لوگوں کی نجی زندگی کی کال ریکارڈنگ کا۔ مریم نواز کہتی تھی کہ ان کے پاس مزید ویڈیوز بھی موجود ہیں۔ اب یہ سارا گروپ شکنجے میں آنے والا ہے۔ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے بیٹے کی مبینہ آڈیو لیکس پر خصوصی کمیٹی میں طلبی کے خلاف کیس کی سماعت اسلام آباد کورٹ میں ہوئی۔ عدالت نے استفسار کیا کہ کیا آئین اور قانون شہریوں کی کالز کی سرویلنس اور ریکارڈنگ کی اجازت دیتا ہے؟ غیر قانونی طور پر ریکارڈ کی گئی کالز کی ذمہ داری کس پر عائد ہوگی؟ عدالت نے استفسار کیا کہ کون سی اتھارٹی یا ایجنسی کس طریقہ کار کے تحت کالز ریکارڈ کر سکتی ہے، اور بتایا جائے کہ آڈیو ریکارڈنگ کا غلط استعمال روکنے کے لیے کیا سیلف گارڈز ہیں۔ اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا کہ معاملہ سپریم کورٹ میں بھی زیر سماعت ہے۔ جو سوالات سپریم کورٹ میں زیر بحث ہیں ان پر فیصلے کا انتظار کر لیا جائے۔ وفاقی حکومت نے مبینہ آڈیو لیکس کے معاملے پر کمیشن قائم کیا ہے۔ عدالت نے جو سوالات اٹھائے وہ سپریم کورٹ کے سامنے بھی ہیں۔ سپریم کورٹ نے ان سوالات پر بھی فیصلہ سنانا ہے۔ جسٹس بابر ستار کا کہنا تھا کہ آپ ہمارے 5 سوالات پر ہی معاونت کریں، ہو سکتا ہے کہ ہم کوئی فیصلہ دیں تو وہ سپریم کورٹ کے لیے معاونت ہو۔ اس موقع پر درخواست گزار کے وکیل سردار لطیف کھوسا نے دلائل میں کہا کہ یہ پاکستان کے 25 کروڑ عوام کی بنیادی حقوق کا معاملہ ہے۔ حکومت چیف جسٹس کے مشاورات کے بغیر کیسے جوڈیشل کمیشن بنا سکتی ہے؟ حکومت کو چاہیے تھا کہ چیف جسٹس سے مشاورت کرتی اور وہ ججز نامزد کرتے۔ عدالت نے اٹارنی جنرل سے استفسار کیا، آپ نے عدالتی سوالات کے جواب دینے میں کتنا وقت چاہیے ہوگا؟ آپ کو 4 ہفتے کا ٹائم دیتا ہوں۔ سابق چیف جسٹس کے بیٹے کی خصوصی کمیٹی میں طلبی کے خلاف توسیع کی درخواست پر سماعت 16 اگست تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ دوستو، یہ تھی اب تک کی کچھ تازہ ترین اپڈیٹس۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، شکریہ، اللہ حافظ دوستو۔